वसीले अल्लाह बनाता है, कोई इंसान किसी के लिए वसीला नहीं बनता। अल्लाह ताला किसी को वसीला बना देता है, वरना इंसान किसी को कुछ नहीं दे सकता। जिंदगी इतनी लंबी नहीं है कि आप दूसरों को खुश करते फिरे। जब मकसद हयात अल्लाह करीम को राज़ी करना है तो उसे राज़ी करिए, ना शुक्रे और बेकदरे लोगों पर वक्त बर्बाद ना करें। लोगों के मिज़ान में आपकी एक गलती आपकी तमाम अच्छाइयों पर पानी फेर देती है और अल्लाह के मिज़ान में आपकी एक नेकी आपके गुनाहों पर पानी फेर देती है। इस्लाम में अगर ज़बरदस्ती नहीं है तो इस्लाम में बेपर्दगी भी नहीं है। लोग तुम्हारी राह में हमेशा पत्थर फेंकेंगे, अब ये तुम पर है कि तुम उन पत्थरों से क्या बनाते हो, मुश्किलात की दीवार या कामयाबी का पुल। आहिस्ता आहिस्ता इंसान दूसरों को कायल करना छोड़ देता है। उसे समझ आ जाती है कि किसी की कितनी परवाह करनी है, किसी से कितनी उम्मीद रखनी है और किसी से कितना फासला रखना है। जिंदगी सब सिखा देती है। दुनिया में सबसे ज़्यादा मुतमईन लोग वो हैं जिन्हें अपने मालूमात अल्लाह ताला के सुपुर्द करने की आदत हो। हर माजरत करने वाला ना खतावार होता है और ना कमज़ोर। ये सिफ्त तो वफादार लोगों में पाई जाती है। तेरी कुदरत को मैं समझूं, मेरी औकात नहीं या रब, मुझे सब कुछ अता करना, बस एक गुमराह ना करना, आमीन। जब तुम्हारे घर रिस्क में तंगी महसूस होने लगे तो अपनी बहनों और बेटियों को दावत पे बुला लिया करो। सूरह शमस में अल्लाह 11 कस्में खाने के बाद फरमाता है, बेशक वो कामयाब होगा जिसने अपने नफ्स को पाकीज़ा बना लिया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, खामोशी एक अजीम नेमत है, ख़ास तौर पे इस वक्त जब इख्तिलाफ ज़्यादा हो, आवाज़ें बुलंद हो, इल्म की कमी हो और दलील की कोई औकात ना हो। हम समझते हैं कि अल्लाह हमें ऊपर से देख रहा है, दर हकीकत वो हमें अंदर से देखता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने कोई गलती की या कोई गुनाह किया फिर उस पर शर्मिंदा हुआ तो ये शर्मिंदगी उसकी गुनाह का कुफ़ारा है। जहाँ लगे अहमियत कम हो रही है वहाँ जाना कम कर दो, फिर चाहे किसी का घर हो, बात हो या दिल हो। अपना किरदार इतना मजबूत और अपना ज़र्फ इतना वसीया कर लो, लोग खुद तुमसे ताल्लुक़ रखने में फ़ख्र महसूस करें। निशान सजदा सजाकर बहुत गुरूर ना कर, वो नियतों से नतीजे निकाल लेता है। फिर यूं हुआ कि लोगों के रवैयों की ऐसी समझ आई कि फिर किसी से ना कोई शिकायत रही ना कोई तवक्को। मैं ये दुआ नहीं करता कि दुश्मन मर जाए, मैं ये दुआ करता हूँ कि दोस्त जिंदा हो जाए। नसीब बेशक उसके हाथ में है, मगर दुआओं का इख्तियार उसने हमें दिया है और दुआएं ही तो है जो तकदीर बदलने की ताकत रखती है। खुद को सबसे बेहतर समझ लेना ये एक ऐसी बीमारी है जो इंसान को किसी काबिल नहीं छोड़ती। चीज़ें टूट कर बेकार हो जाती है, मगर दिल टूटकर और नायाब हो जाता है, क्योंकि दिल टूटने के बाद इंसान अपने अल्लाह के और करीब हो जाता है। दिल किसी से तब लगाना जब दिलों को पढ़ना सीख लो, वरना हर एक चेहरे की फितरत में वफादारी नहीं होती। कभी गम की आग में जल उठे, कभी दाग दिल ने जला दिया, ए जुनूने इश्क बता ज़रा मुझे क्यों तमाशा बना दिया। या अल्लाह हमें अता कर ऐसी माफ़ी जिसके बाद गुनाह ना हो, ऐसी हिदायत जिसके बाद गुमराही ना हो, ऐसी रज़ा जिसके बाद नाराज़गी ना हो, ऐसी इज़्ज़त जिसके बाद ज़िल्लत ना हो। क्या ये सज़ा काफ़ी नहीं कि अल्लाह तुम्हें सब कुछ देकर भी सजदों की तौफीक नहीं देता।
اللہ اصلیت دکھا دیتا ہے ہر رشتے کی، ہر تعلق کی، ہر محبت کی، ہر انسان کی، سب دکھا کے آدمی سے پوچھتا ہے اب بتا تیرا میرے سوا اور کون ہے۔ عجیب دور ہے، ہر شخص یہی سوچتا ہے تمام شہر جلے ایک میرا گھر نہ جلے، بس یہی دور ہے، اس دور کے انسانوں کی تیری دیوار سے اونچی میری دیوار بنے۔ چہرے اجنبی ہو جائے تو انسان کو اتنا فرق نہیں پڑتا، لیکن جب لہجے اجنبی ہو جائے تو بہت تکلیف دیتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے اپنے دشمنوں کی چالوں سے پریشان نہ ہوا کر، بے شک تمہارا رب سب سے بہترین چال چلنے والا ہے۔ اللہ فرماتا ہے تو کرتا وہ ہے جو تو چاہتا ہے، پر ہوتا وہ ہے جو میں چاہتا ہوں، تو وہ کر جو میں چاہتا ہوں، پھر ہوگا وہ جو تو چاہتا ہے۔ دونوں صورتیں یقین کی ہے، کوئی اللہ کے لیے سب چھوڑ دیتا ہے اور کوئی اللہ پہ ہی سب چھوڑ دیتا ہے۔ بیاہی گئی بیٹیوں کے میکے اس وقت تک آباد رہتے ہیں جب تک ان کے ماں باپ حیات ہو، ورنہ ماں باپ کا سایہ اٹھ جانے کے بعد وہ گھر ان کا میکہ کم اور بھائیوں کا گھر زیادہ کہلاتا ہے۔ دودھ پیتے موسیٰ علیہ السلام غرق نہیں ہوئے، حالانکہ وہ اپنی کمزوری کی انتہا پر تھے، اور فرعون غرق ہو گیا حالانکہ وہ اپنی طاقت کی انتہا پر تھا۔ اپنے معاملے کو اللہ کے سپرد کر دو، اصل طاقت اور قوت کی مالک اللہ ہی کی ذات ہے۔ فاصلے کسی رشتے کو جدا نہیں کر سکتا اور وقت کسی نئے رشتے کی تلخیق نہیں کر سکتا۔ اگر جذبات سچے ہو تو رشتے ہمیشہ قائم رہتے ہیں۔ جب انسان اپنی غلطیوں کا وکیل اور دوسروں کی غلطیوں کا جج بن جائے تو پھر فاصلے نہیں فاصلے ہوتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا صرف پیسے کا ہونا رزق نہیں، نیک اولاد، اچھا اخلاق اور مخلص دوست بھی رزق میں شامل ہے۔ ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور ہم اچھے اور برے حالات میں ڈال کر تم سب کی آزمائش کر رہے ہیں، آخر کار تمہیں ہماری ہی طرف پلٹنا ہے۔ عورت کتنی خوبصورت ہے یہ اس کی صورت طے نہیں کرتی، یہ اس کی زندگی میں شامل ہونے والے مرد کی پسند اور خواہشات طے کرتی ہے۔ میں نے گلاب چہرہ عورتوں کو روتے اور عام شکل و صورت والی کو راج کرتے دیکھا ہے۔ میرے بعد اگر کسی کو مجھ جیسا پاؤ تو میرے بعد کسی کے ساتھ مجھ جیسا مت کرنا۔ دونوں صورتیں یقین کی ہے، کوئی اللہ کے لیے سب چھوڑ دیتا ہے اور کوئی اللہ پہ ہی سب چھوڑ دیتا ہے۔ یا اللہ آج جمعے کی نماز میں جتنے بھی ہاتھ تیری بارگاہ میں اٹھے سب کی دعائیں قبول فرما، آمین۔ یا اللہ وہ خوبصورت لمحہ نصیب فرما کہ نماز فجر کے لیے اٹھے اور آنکھوں کے سامنے تیرے گھر کا ایسا منظر ہو۔ خطا کا پتلا ہوں، معافی چاہتا ہوں عرش والے سے بھی اور فرش والوں سے بھی۔